कराची के 11 मकामात पर मजहबी जमात के धरने जारी, मुख्तलिफ सड़कें बंद, ट्रैफिक का निज़ाम मुतासर, अवाम परेशान। आज छुट्टी होने के बायस मुतबादिल रास्तों पर ट्रैफिक मामूल से कम। नुमाइश चौरंगी पर मरकजी धरना अबुल हसन इस्फहानी रोड अब्बास टाउन के करीब दोनों सड़कें बंद। नॉर्थ नाजिमाबाद 5 स्टार चौरंगी पर भी धरना दिया गया। यूनिवर्सिटी रोड पर समामा शॉपिंग सेंटर के करीब भी एहतजाजी धरना। शाहराह फैसल कॉलेज छपरा शाहराह पाकिस्तान पर अंचोली से सोहराब कोट जाने वाली सड़क पर भी धरना। गुलिस्तान जौहर कामरान चौरंगी चारों तरफ से ट्रैफिक के लिए बंद। नाजिमाबाद नंबर 1 पावर हाउस चौरंगी पर भी मजहबी जमात का धरना। कुरम तनाज़े पर कोहाट ग्रैंड जिरगे में पेशरफ्त, अमन मुआहिदा तय पाने के करीब, एक फरीक के तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार। दस्तखत से गुरेज, असलहा मुशरान को देने की बजाय हुकूमत जमा करे, एक फरीक का मुतालबा। एपेक्स कमेटी के फैसलों पर अमल करने का भी मुतालबा कर दिया। सूबाई मुशीर सेहत एहतशाम अली का कहना है DHQ पारा चिनार में अब तक 16,000 से ज़ायद मरीजों को इलाज और अद्वियात दी। गवर्नर सिंध का भेजा गया इमदादी सामान हेलीकॉप्टर के जरिए पारा चिनार पहुँचा दिया गया। कराची से खैबर तक शदीद सर्दी का राज, लाहौर समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध ने डेरे डाल दिए। धुंध के बायस मोटरवे M2 इस्लामाबाद से लाहौर तक बंद। M3, M4, M5, M11 के मुख्तलिफ सेक्शन ट्रैफिक के लिए बंद। बाला इलाकों में खून जमा देने वाली ठंड। स्कर्दो में पारा -13, कोयटा में -6 रिकॉर्ड, मरी में -1 डिग्री की सर्दी। इस्लामाबाद में 3, पेशावर में 1, लाहौर में 9, कराची में 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। सेंचुरियन टेस्ट दिलचस्प और फैसला कुन मरहले में दाखिल। जनूबी अफ्रीका को जीत के लिए 121 रन, पाकिस्तान को 7 विकेटें दरकार। तीसरे रोज पाकिस्तानी बॉलर्स ने बैटर्स की मायूस कुन परफॉर्मेंस पर पर्दा डाल दिया। कौमी टीम ने जनूबी अफ्रीका को जीत के लिए 148 रन का हदफ दिया। जवाब में होम साइड की 27 रन पर 3 विकेटें गिर गईं। ईडन मार्करम 22 और कप्तान बोवमा क्रीज पर मौजूद। कौमी बैटिंग लाइनअप 237 रन बनाकर आउट हुई। सऊद शकील ने 84 रन की जिम्मेदाराना इनिंग्स खेली। बाबर आजम ने निस्फ सेंचुरी स्कोर की। मार्को जेनसन ने तबाहकुन बॉलिंग करते हुए 6 विकेटें हासिल की। उनका ख्याल में शायद उनके पास 2 दहाई अक्सरियत है और उनको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। यकतरफा फैसला करना, वो भी ऐसे यकतरफा फैसला जो कि मुतनाज़ा हो। अगर आपने कामयाबी से किसी चीज़ को हासिल भी करना है तो इत्तेफाक राय से मिल बैठ के बातचीत करके अगर कोई मंसूबा बनाया जाएगा तो वो कामयाब होगा। जो यकतरफा फैसले होंगे उन पे अमल दरामद मुश्किल होगा। हमने ये आपस में तय किया कि चारों सूबों के जो PSDP है हम उसको मिल के बनाएंगे। अब आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान के इंटरनेट केबल्स में ऐसे क्या है कि जो हमारे समंदर के मछलियां हैं वो सिर्फ पाकिस्तान के इंटरनेट केबल्स खाते रहते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के हुकूमत पर लफ्जी वार्निंग भी दे दी। कहा नून लीग के पास शख्सियत नहीं, वो यकतरफा फैसले करे। कामयाबी से हुकूमत करनी है तो इत्तेफाक राय से फैसले करने होंगे। लाड़काना में तकरीब से खिताब में कहा कि हुकूमत समझ किसी से पूछने की जरूरत नहीं। छोटे सूबों के साथ वफाक का रवैया अच्छा नहीं। वादा किया गया था कि सिंध पंजाब के तरक्याती फंड्स दिए जाएंगे। इनकी सियासत मोटरवे से शुरू होकर मोटरवे पर खत्म हो जाती है। नहरें निकालने का यकतरफा फैसला भी कालाबाग डैम की तरह नाकाम होगा। मजीद कहा कि सुस्त इंटरनेट से पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी नहीं आ सकती। समंदर में ऐसी कौन सी मछलियां हैं जो सिर्फ पाकिस्तान की केबल खाती? मैं बड़े मोहतात अंदाज में ये कहूँगा कि मुज़ाकरात करें, ज़रूर करें। ये 15 दिन में क्या कोई नुस्खा जो है सामने आया है, क्या कोई तवीज़ आया है या क्या हुआ है, किसी ने फूंक मारी है की है कि ये मुज़ाकरात क्यों हो रहे हैं। जब ताकत की पोजीशन में कोई मुज़ाकरात करता है तो उसकी सिंसेरिटी पे डाउट नहीं किया जा सकता। लेकिन जब बंदा जो है घेरा हो, कैद होए, मुकदमे होन, रुल रहे होए तो फिर मुज़ाकरात की गल करे तो थोड़ा सारा जड़ा है वन शुड टेक इट विद द पिंच ऑफ सॉल्ट। 15 रोज में ऐसा क्या हुआ? तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात पर आमादा हो गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का खिलाड़ियों से मुज़ाकरात पर तंज। तकरीब से खिताब में कहा PTI कहती थी हम इनसे मुज़ाकरात नहीं करेंगे जिनकी औकात नहीं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ चलकर इनके पास गए। बानी ने कुर्सी का रुख मोड़ लिया। बानी बंदों का इस्तेमाल करता है, आप लोग कहीं इस्तेमाल ना हो जाएं।
مذاکرات نے کامیاب ہونا ہے، ہم پورے خلوص نیت سے ان کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں۔ 26 نومبر 2024 تک یہ سوچ نہیں تھی۔ رانا ثناءاللہ کی نواز شریف، آصف زرداری اور بانی پی ٹی آئی کو ایک ساتھ بیٹھنے کی تجویز۔ لاہور میں تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم کے مشیر نے کہا سیاسی مسائل کا حل مذاکرات سے ہی ممکن ہے، تینوں بیٹھ کر بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا پاکستان ریموٹ کنٹرول جمہوریت کے ذریعے آگے نہیں بڑھ سکتا، ملک درست سمت میں نہیں جا رہا، اس لیے حکومت کا حصہ نہیں ہوں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق بولے کہ تلخیاں اپنی جگہ، بات چیت ضرور ہونی چاہیے، میرا کردار صرف مذاکرات کی سہولت دینا تھا۔ ہم نے بھی مذاکرات کا دروازہ کھولا ہے، مذاکرات کی کامیابی یا ناکامی کی ذمہ دار حکومت ہوگی۔ رہنما پی ٹی آئی شبلی فراز کہتے ہیں تشدد کی سیاست پر یقین نہیں رکھتے، بانی پی ٹی آئی مذاکرات میں اپنے لیے کوئی گنجائش نہیں ڈھونڈ رہے۔ قائد حزب اختلاف عمر ایوب نے کہا مذاکراتی ٹیم کی ترجیح ہے 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن بنے، حسان نیازی سمیت باقی سزائیں ہائی کورٹ سے کالعدم ہو جائیں گی۔ اسد کیسر بولے پڑوسی ملک کے ساتھ کشیدگی سے دہشت گردی بڑھے گی۔ صدر مملکت کی جے یو آئی وفد سے ملاقات، مدارس رجسٹریشن بل کا معاملہ جلد حل کرنے کی یقین دہانی۔ راشد سومرو کی سربراہی میں وفد نوڈیرو میں صدر زرداری اور بلاول سے ملاقات کی۔ سندھ کے امن و امان، ملکی اور علاقائی اور سیاسی صورتحال پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ بلاول بھٹو نے امن و امان کی بحالی کے لیے اقدامات اٹھانے کی ہدایت کر دی۔ اوور بلنگ کسی طور قابل قبول نہیں، ملوث افسران کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے خبردار کر دیا، بجلی چوری روکنے کے لیے ٹھوس اقدامات کرنے کی ہدایت۔ شہباز شریف کی زیر صدارت بجلی تقسیم کار کمپنیوں کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس، کہا سمارٹ میٹر کی تنصیب کا کام جلد از جلد مکمل کیا جائے تاکہ بلنگ کے نظام میں شفافیت لائی جا سکے۔ فتنہ الخوارج کی پاکستان میں در اندازی کی کوشش ناکام، 15 سے زائد خوارجیوں اور افغان طالبان کے ہلاک ہونے کی مصدقہ اطلاعات۔ پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی مؤثر جوابی کارروائی میں متعدد زخمی ہو گئے۔ فورسز کی بھرپور کارروائی پر افغان طالبان شاہ پوسٹیں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ کابینہ میں توسیع اور رد و بدل پر وزیر اعظم کے صلاح و مشورے مکمل۔ وزیر اعظم کے سابق پرنسپل سیکرٹری توقیر شاہ کا کابینہ کا حصہ بننے کا امکان، عقیل ملک، طلال چودھری نئے وزیر بن سکتے ہیں۔ خلیل طاہر سندھو، طارق فضل اور حنیف عباسی کو بھی قلمدان ملیں گے۔ عوام کو صحت کی بہترین سہولیات کی فراہمی ترجیح ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا تقریب سے خطاب، کہا یونیورسٹی میں میڈیکل کی طالبہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکیں گی۔ صدر نے ڈاکٹر ضیاء الدین اسپتال یونیورسٹی کیمپس کا افتتاح کر دیا۔ صدر نون لیگ نواز شریف کے پوتے کی شادی کی تقریبات، زید حسین نواز کی بارات جاتی عمرہ سے نجی ہوٹل گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی شرکت، غیر ملکی مہمانوں سمیت تقریباً 700 افراد بارات میں شریک ہوئے۔ دعوت ولیمہ آج جاتی عمرہ میں ہوگی۔ پنجاب کے شعبہ صحت میں عوامی خدمت کی مثال قائم، کلینک آن ویل آل فیلڈ اسپتال سے 68 لاکھ مریض مستفید ہونے کا ریکارڈ۔ پنجاب بھر میں 2800 سے زیادہ اسپتالوں کی ری ویمپنگ۔ سرگودا میں محمد نواز شریف انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی تکمیل کے قریب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے صوبے میں ایئر ایمبولینس کی سروس فراہم کی۔ مریم نواز نے کہا کہ عوام کی صحت ترجیح ہے، وسائل کی کمی نہیں ہونے دیں گے۔ ٹیکنالوجی کے استعمال سے زرعی شعبے میں اربوں ڈالر کمائے جا سکتے ہیں۔ پاکستان سافٹ ویئر ہاؤسز ایسوسی ایشن کا ایگری ٹیک سٹارٹ اپس پر ٹیکس چھوٹ کا مطالبہ۔ ایگری ٹیک رپورٹ جاری، لکھا فصلوں کی پیداوار میں 30% اضافہ اور نقصانات 75% کم ہو سکتے ہیں۔
साल 2024 में कई अहम सियासी इवेंट्स हुए। रवां साल आम इंतखाबात हुए। खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ ने तीसरी बार हुकूमत बनाई। तफसीलात बुलेटिन में शामिल रिपोर्ट में। रूस ने तैयारा हादसे पर आज़रबाईजान से माफ़ी मांग ली। रूसी सदर का आज़रबाईजान के सदर को टेलीफोन, कहा यूक्रेन के हमलों के बाइस दिफाई निज़ाम फ़ाल था। रूस ने तैयारा हादसे पर तहकीकाती कमेटी भी कायम कर दी। हादसे में 38 अफराद जान की बाजी हार गए थे। आखिरी लम्हात की फुटेज भी वायरल हो गई। चित्राल छिंदोराय स्पोर्ट्स चैलेंज मुकाबले इख्तिताम पजीर गिलगित बल्तिस्तान की टीम ने आइस हॉकी का फाइनल जीत लिया। फाइनल में चित्राल की टीम को 3 के मुकाबले में 4 गोल से शिकस्त हुई। कसीर तादाद में मकामी अफराद शरीक हुए।